अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तरफ तो आज खुतबा हज दिया गया है। दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान में नाइंसाफ़ियों के रिकॉर्ड तोड़ने वाले जज जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान भी इस वक्त हज अदा कर रहे हैं और जस्टिस याह्या खान अफरीदी भी हज अदा कर रहे हैं और यकीनी तौर पर उन्होंने भी ये खुतबा हज सुना होगा। अब बड़ी हैरानगी की बात है, देखें हम यहाँ पे बैठकर किसी को फतवा नहीं दे रहे, किसी के ईमान पे शक नहीं कर रहे या किसी के दर्जे या किसी को कोई इस तरह का कमेंट नहीं कर रहे कि फ़लाँ नेक है, फ़लाँ बदबख्त है, फ़लाँ बड़ा हाजी है, नमाजी है या फ़लाँ बेईमान है। लेकिन ये वो सारी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान के अंदर हो रही हैं। निज़ाम इंसाफ के साथ जिस तरह से जना बिल जबर हो रहा है और उसके बाद लोग हज अदा करने के लिए गए हुए हैं। अब हम नहीं कहते ना, हमारी औकात है कि हम ये कहें कि आपका हज कबूल है, आपका हज कबूल नहीं है, लेकिन कम अज़ कम खुदा के घर में जाने से पहले देखना चाहिए कि क्या ये मुंह, क्या ये चेहरा, क्या ये रूह, क्या ये ज़मीर खुदा को मुंह दिखाने के काबिल हैं। फिर ऊपर से जो खुतबा हजतुल विदा, खुतबा हज पढ़ा गया है, उसके अल्फाज हैं, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो और तकवा इख्तियार करो, अल्लाह ताला तकब्बुर करने वालों को पसंद नहीं करता, वालिदैन की नाफरमानी ना करो, अहद की पासदारी करो, सच बोलो, बेशक वो है और वो रहेगा, सच बोलो, अहद की पासदारी करो। यहाँ पे क्या होने लगा था? यहाँ पे प्लान ये था कि हज पर जाने से पहले मखसूस नशिस्तों वाला फैसला करके जाएं। वो तो भला हो वकील फैसल सिद्दीकी का, जिन्होंने केस के अंदर दलाइल दिए, बड़े जानदार उन्होंने दलाइल दिए और कहा कि यह बड़ा अहम केस है, पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा 13 रुकनी बेंच का दिया हुआ फैसला रिव्यू हो रहा है, तो मुझे टाइम चाहिए, हम दलाइल देंगे। और फिर जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान को डेट आगे की डालनी पड़ी। और दूसरी तरफ खुतबा हजतुल विदा के अंदर कहा गया कि ए अल्लाह फ़लस्तीनियों की मदद कर और फ़लस्तीन के दुश्मनों को निस्तो नाबूद कर दे। यानी अब हमारा सारा काम बद्दुआओं पर रह गया है। इतना सा पानी के कतरे जितना मुल्क है, वर्ल्ड मैप पर पानी के कतरे जितना डॉट से छोटा मुल्क है, जिसने पूरी उम्मत मुसलमान 2 अरब मुस्लिम आबादी को नथ डाली हुई है और यहाँ पे बस बद्दुआओं पर इक्तिफा हो रहा है। बहरहाल ये तमाशा उम्मत मुसलमान का बना हुआ है। अगर हालत ठीक होती तो आज ये मातम हो रहा होता, ये रोना रो रहे होते लोग। बहरहाल अल्लाह ताला इस मुक़द्दस दिन के सदके दुनिया भर के मुसलमानों को हिदायत नसीब फरमाए, आमीन। दूसरी तरफ मुज़म्मिल असलम जो मुशीर ख़जाना हैं खैबर पख्तूनख्वा के, खान ने भी कहा था, गंडापुर ने भी कहा था और बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया था कि जब तक उनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती, खान के साथ मुशावरत नहीं होती, तो IMF की शराइत पर अमल नहीं होगा, KPK का बजट पास नहीं होगा। तो आज क्या हुआ? मुशीर ख़जाना मुज़म्मिल असलम कहते हैं कि अडियाला जेल से 2 किलोमीटर दूर एक दफ़ा फिर रोक दिया गया है। आज 5वीं दफ़ा मुलाकात के लिए नाम दिया गया मगर मुलाकात नहीं करवाई गई। खान साहब को खैबर पख्तूनख्वा की कारकर्दगी और पाकिस्तान के मुआशी हालात का जायज़ा देना है। अगले बजट के लिए खान साहब की हिदायत लेनी है। कल वज़ीर आज़म ने यकीन दहानी करवाई मुलाकात की, मगर वही हरकतें अभी जारी हैं। मुलाकात ना करवाना इस वक्त हुकूमत के लिए घाटे का सौदा है। ज़ाहिर है इनको चाहिए कि इस वक्त मुलाकात करवाएं ताकि KPK हुकूमत बजट पास करे, लेकिन मुलाकात नहीं करवाई जा रही। फिर दूसरी जानिब पैटर्न एंड चीफ PTI इमरान खान की जानिब से अमजद खान न्याजी, बड़े तगड़े इमरान खान के साथी हैं, ये मियाँ वाली से हैं, और जो कुछ उनके साथ हुआ, जो उनकी हालत की गई, आज उनको इमरान खान की जानिब से, इमरान खान का कोऑर्डिनेटर पॉलिटिकल अफेयर्स के हवाले से कोऑर्डिनेटर मुकर्रर किया गया है। एक चीज़ तो बड़ी अब पिछले कुछ दिनों में सामने आई है कि हर वो शख्स जो होम्योपैथिक है, जो कॉम्प्रोमाइज्ड है, उसको हटाया जा रहा है। आज भी जो खान का अडियाला से पैगाम आया वो यही था कि डट जाओ या हट जाओ, अगर नहीं डट सकते तो फिर छुट्टी करो। लिहाजा खान का पैगाम बड़ा वाज़ेह है कि तहरीक चलानी है, तगड़े और नजरियाती लोगों को सामने लेकर आना है, होम्योपैथिक लोगों की अब कोई जगह नहीं है। फिर एक और नाम है, गद्दार कह लें या जो भी कह लें, 2 नंबर लोग जो इमरान खान के नाम पर वोट लेकर आए, वाजिद गिलानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर, जो चंद करोड़ के इवज अपना ज़मीर जिन्होंने बेच दिया।
ابھی 27ویں ترمیم آئی نہیں اور ابھی سے ہی وہ 27ویں ترمیم کی جو ہے وہ حمایت کر رہے ہیں۔ آج خان کی جانب سے ان کے حوالے سے بھی ہدایات دی گئی ہیں اور علیمہ خان کی جانب سے بھی واجد گیلانی کو غدار کہا گیا ہے، اور ساتھ ہی یہ کہا گیا کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ کا مورا ہے نا واجد گیلانی، اس کے خلاف شعیب شاہین اور دیگر جو سینئر وکلاء ہیں اسلام آباد کے، وہ عدم اعتماد لے کر آئیں، یعنی ان کو فارغ کیا جائے، ان کو قانونی طریقے سے عہدے سے ہٹایا جائے۔ دوسری جانب عمر ایوب کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، وہ میں آپ کو خبر بتاتا ہوں کہ کیا ان کے خلاف ہو رہا ہے۔ اس سے پہلے کل آپ کو خبر دی تھی کہ شہباز شریف نے عمر ایوب کو بلایا ہے نئے چیف الیکشن کمشنر اور ان کے ممبران کی تعیناتی کے لیے۔ آج خبر یہ ہے کہ اپوزیشن نے چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی تقرری پر مشاورت کے لیے اپنے اراکین کے نام سپیکر قومی اسمبلی کو بھجوا دیے ہیں۔ قومی اسمبلی سے اسد قیصر، بیرسٹر گوہر، صاحبزادہ حامد رضا اور لطیف کھوسا کو شامل کیا گیا ہے۔ سینٹ سے شبلی فراز اور علامہ راجہ ناصر عباس کے نام دیے گئے ہیں۔ دوسری طرف عمر ایوب کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ فارم 47 کے وزیر اعظم شہباز شریف نے ایف آئی اے کو ہدایات دی ہیں کہ وہ پیکا ایکٹ کے تحت عمر ایوب کے خلاف مقدمہ درج کریں، کیونکہ عمر ایوب نے یہ کہا تھا کہ بھارت کی جانب سے یہ حملہ 6 کو ہوا تھا اور ہم نے جواب 10 کو دیا۔ اگر آپ فوری طور پر بھارت کے منہ پر ایک زوردار تماچا مارتے، بھرپور اور تگڑا سرپرائز دیتے، تو پھر پاکستان پر وہ اتنے میزائل یا اتنے ڈرون نہ داغتا، ان کی جرات ہی نہ ہوتی، پہلے سے ہی وہ چھپ جاتے۔ تو اس بیان کو لے کر کے دیکھو عمر ایوب نے غداری کر دی ہے، ہم جیتے ہوئے تھے پھر بھی یہ اعتراضات اٹھا رہے ہیں، یہ غلط کر رہے ہیں، یہ غداری کر رہے ہیں، تو اس طرح سے ان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی ہدایات دی گئی ہیں۔ پھر پچھلے کچھ دنوں سے جو کچھ بلوچستان میں ہو رہا ہے، کبھی کچھ اور کبھی کچھ اور، کبھی ڈپٹی کمشنر کو اٹھا لیا جاتا ہے، کبھی مار دیا جاتا ہے۔ آج بھی ایک خبر آئی کہ ڈیرہ اسماعیل خان کے قریب کوئی 16 کے قریب ورکرز جو کوئٹہ سے اسلام آباد جا رہے تھے، انہیں اغوا کر لیا گیا۔ تو بلوچستان کے اندر تو اب ریاستی رٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ پھر خبریں آئیں کہ بہت بڑا ملٹری آپریشن ہونے جا رہا ہے، اس پر کور کمانڈر کانفرنس بھی ہوئی اور پھر ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس بھی کی۔ لیکن آج سرفراز بگٹی نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے بتایا کہ بلوچستان میں فی الحال ملٹری آپریشن کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ویسے تو جو خبریں آتی ہیں، دیکھیں ہم نے کوئی بلوچستان کا دورہ تھوڑی کیا ہے، جو خبریں آتی ہیں، جو وہاں پہ صورتحال بنی ہوئی ہے، بی ایل اے وہاں پر کام کر رہی ہے۔ آپ خود کہتے ہیں کہ فتنۃ الہند انہوں نے وہاں پہ تماشا لگایا ہوا، تو حالات تو اس چیز کے متقاضی ہیں کہ ان کے ساتھ لڑا جائے یا فوری طور پہ ان کے خلاف کوئی بڑا آپریشن لانچ کیا جائے۔ لیکن آج اچانک سے ایک دفعہ پورا ماحول بنا آپریشن ہونے جا رہا ہے، لیکن اب اچانک کہہ دیا گیا کہ بھائی کوئی اس طرح کا آپریشن نہیں ہونے جا رہا۔ بہرحال آج جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں تھی، قیدی نمبر 804 کی جانب سے بڑا واضح کہہ دیا گیا کہ ہم جو تحریک چلائیں گے، یہ تحریک اس نظام کو بہا کر لے جائے گی اور پیچھے ہٹنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ بزدل خود ہی بھاگ جائیں، بزدل خود ہی پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں۔ اور آج گنڈا پور کی بھی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ ایک اہم ترین ملاقات قیدی نمبر 804 کے ساتھ ہونے جا رہی ہے، جس کے بعد چیزیں مزید کھل کر سامنے آئیں گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔